बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, एतजाज़ अहसन ने एक स्टेटमेंट दी है और ये स्टेटमेंट आर्मी चीफ़ के बारे में है। एतजाज़ अहसन ने क्या कहा है, हम आपके साथ ये स्टेटमेंट भी शेयर करेंगे। इसके साथ साथ सदीक जान ने भी एक स्टेटमेंट दी है, सबी काज़मी ने भी एक स्टेटमेंट दी है, जस्टिस अमीनुद्दीन की जानिब से भी एक स्टेटमेंट है जो हम आपके साथ शेयर करेंगे। बेनज़ीर शाह ने एक स्टेटमेंट दी है, वो बहुत ही ज़बरदस्त स्टेटमेंट है, हम आपके साथ वो भी शेयर करेंगे। DGSPR का एक बयान है, उसके ऊपर भी गुफ्तगू करेंगे। साथ में ख्वाजा आसिफ का एक बयान है, वो भी हम आपके साथ शेयर करेंगे। इमरान रियाज खान की एक मुख्तसर सी गुफ्तगू है, वो भी हम आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो मुकम्मल देखिएगा और मुकम्मल देखने के बाद कमेंट्स में अपनी राय का इजहार भी ज़रूर कीजिएगा। एतजाज़ अहसन ने क्या स्टेटमेंट दी है? एतजाज़ अहसन का कहना है, मैं खुलकर कह रहा हूँ कि अदालतों से फैसले ऊपर से नीचे तक जो आर्मी चीफ कह दे वही आते हैं। ये कहना है एतजाज़ अहसन का कि जजेस के अपने कोई भी फैसले नहीं होते, बल्कि तमाम के तमाम फैसले आर्मी चीफ की तरफ से आ जाते हैं, उन्होंने सिर्फ और सिर्फ पढ़ के सुना देने होते हैं। नाज़रीन, इस वक्त अदालतों में किस तरह के फैसले हो रहे हैं और क्यों किए जा रहे हैं, इसके ऊपर हम आपको सदीक जान की एक स्टेटमेंट सुनाते हैं। सदीक जान का कहना है, एक मेहरबान ने भी कहा है कि आईनी ओहदों पर बैठी शख्सियात की वीडियोज़ की कीमत पूरा पाकिस्तान अदा कर रहा है। नाज़रीन, वीडियोज़ की कीमत भी पूरा पाकिस्तान अदा कर रहा है। लोगों की किरदार कुशी करने के लिए वीडियोज़ का एक सिलसिला है। इसके ऊपर मरियम नवाज़ भी बहुत दफ़ा बातचीत कर चुकी हैं। पाकिस्तान मुस्लिम नवाज के लोग काफ़ी दफ़ा इसके ऊपर बातचीत कर चुके हैं। वीडियोज़ का एक सिलसिला है कि जिसकी बुनियाद के ऊपर जिसकी कीमत पूरी कौम को अदा करना पड़ती है। किसी के जराए में जो कुछ भी है, वीडियोज़ की फॉर्म में किसके पास किसका क्या कुछ है, उसकी बुनियाद के ऊपर अगर कोई फैसले चेंज किए जाते हैं या अदालतें उनकी बुनियाद के ऊपर फैसले करती हैं, तो इन तमाम फैसलों की कीमत पूरी कौम को चुकाना पड़ती है। उन्होंने अपने एक जुर्म को छुपाने के लिए कौम के खिलाफ फैसले करने हैं। उन्होंने अपने एक जुर्म को छुपाने के लिए इस पूरी की पूरी रियासत को दांव पर लगा देना है और पूरी कौम को उसकी कीमत अदा करना पड़ती है। यही बयान देना है सबी काज़मी का। उनका भी कहना है, इनके आज़ार बंद ढीले होने का नुकसान कौम और आइन को हो रहा है। ये एक बहुत बड़ी स्टेटमेंट है, इसमें बहुत कुछ है जो कि बहुत वाज़ेह तौर पर कह दिया गया है। पाकिस्तान के निज़ाम में देखा जाए, अदालती निज़ाम में देखा जाए, जिस तरह के फैसले सामने आ रहे हैं, जस्टिस अमीनुद्दीन ने जिस तरह की स्टेटमेंट दी है, उस दिन अदालत के अंदर बैठ के बेंच का हिस्सा होते हुए उनकी एक स्टेटमेंट है। इस पर हम आपको मुख्तसर सी असतूर की गुफ्तगू भी सुनाएंगे। उनकी स्टेटमेंट क्या है, पहले हम आपको असतूर की गुफ्तगू सुनाते हैं। एशिया का और दुनिया का सबसे बड़ा आईनी दिमाग जस्टिस अमीनुद्दीन खान आज बेंच में बैठ के कहते हैं कमरा अदालत में कि देखें, हम नशिस्तें जो दे रहे हैं देंगे तो खवातीन को ही ना। तो बात है यार, मामा पढ़ना सानी होती है, नून लीग में हो, पीपल्स पार्टी में हो। नाज़रीन, ये कहना है जस्टिस अमीनुद्दीन का। उनका कहना है कि हमने नशिस्तें औरतों को ही दी हैं, खवातीन को ही दी हैं, चाहे वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जगह पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की खवातीन हो या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की खवातीन हो। यानी कि आइन और कानून के हिसाब से फैसले नहीं किए जा रहे, फैसले मनमानी के हिसाब से किए जा रहे हैं और इन फैसलों के ऊपर जजेस को कोई पछतावा भी नहीं है, उनके ज़मीर के ऊपर कोई बोझ भी नहीं है और वो किसी किस्म का बोझ शायद लेना भी नहीं चाहते। अगर यहाँ तक अदालतें पहुँच जाएंगी, यहाँ पर जस्टिस का, इंसाफ का सिस्टम पहुँच जाएगा, तो फिर रियासत को क्या मिलेगा या रियासत की बेहतरी के लिए कौन है जो फैसले करेगा? अपने ज़ाती गुनाहों को छुपाने के लिए, अपने ऐबों को छुपाने के लिए यहाँ पर पूरी की पूरी रियासत को, कौम को दांव पर लगा दिया गया है। हम आपके साथ एक और स्टेटमेंट शेयर करेंगे और ये स्टेटमेंट है बेनज़ीर शाह की। उन्होंने बहुत ही ज़बरदस्त गुफ्तगू की है। मुख्तसर सी गुफ्तगू शेयर करेंगे, लेकिन इस मुख्तसर सी गुफ्तगू के अंदर इस वक्त पाकिस्तान के जो भी हालात हैं, अदालतों का निज़ाम है, बाकी हालात हैं, उनके ऊपर ये एक मुकम्मल गुफ्तगू है। आप ये गुफ्तगू मुलाहिज़ा करें। बहुत सी जमहूरी पसंद आवाजें हैं अभी भी हमारे मुल्क में। मैं जरा खुल के आज बात करूंगी। जब उनसे आप बात करते हैं तो वो आगे से कहते हैं, कुछ लोग आपसे कहते हैं कि देखिए अभी वक्त नहीं है रेजिस्ट करने का, मौका आएगा शायद आगे जाके, अभी नहीं, अभी बिल्कुल एक स्टेट कैप्चर है। मैं उनसे सवाल पूछना चाहती हूँ अलीना कि कब आएगा वो वक्त जब आईन मुकम्मल तौर पे तब्दील कर दी जाएगी, मुकम्मल तौर पे खत्म कर दी जाएगी, उसकी शक्ल, मुल्क का ढांचा बदल दिया जाएगा, तो फिर आप आवाज उठाएंगे? क्योंकि मेरी राय में तो अलीना आज है वो वक्त जब इस किस्म के फैसले आ रहे हैं, जब आपके कुछ बहुत बहादुर जजेस हैं जो खुल के कह रहे हैं कि हम पे दबाव डाला जा रहा है, उनका हमें साथ देने की जरूरत है। जब डिजिटल स्पेस में आवाजें बंद की जा रही हैं कानून साजी से, जब इस किस्म के फैसले आ रहे हैं जो लोगों से उनके बुनियादी हकूक ले रहे हैं, ये कोई पहला फैसला तो नहीं है। मिलिट्री कोर्ट्स का फैसला देख लें, ये रिजर्व सीट का देख लें, तो आप मुझसे इस बात पे इत्तेफाक करेंगे या नहीं, लेकिन मेरी राय में अलीना हम एक पॉइंट ऑफ नो रिटर्न की तरफ जा रहे हैं। नाज़रीन, बेनज़ीर शाह की गुफ्तगू वाकई इस निज़ाम को आईना दिखाती है। हम हमेशा इंतज़ार करते हैं कि वक्त आएगा तो बोलेंगे,
لیکن وہ وقت کب آئے گا؟ وقت تو آ چکا ہے لیکن بول کوئی بھی نہیں رہا۔ اگر ہم وقت کے انتظار میں بیٹھے رہے تو کسی نے بھی نہیں بولنا اور یہ وقت گزرتا جائے گا۔ ان کی سٹیٹمنٹ کا آخری جو جملہ ہے وہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے کہ ہم پوائنٹ آف نو ریٹرن پہ آ گئے ہیں۔ اگر نظام پوائنٹ آف نو ریٹرن پہ آ جائے گا، جب واپسی کا کوئی راستہ ہی نہیں بچے گا تو پھر نظام کس طرح سے بہتر کیا جا سکتا ہے؟ ریاست جہاں پر آ کے کھڑی ہو گئی ہے، آئین اور قانون نہیں ہے، جس طرح سے عدالتی نظام چل رہا ہے، جس طرح کے فیصلے سامنے آ رہے ہیں، اس کے بعد بھی اگر کوئی بولے گا نہیں تو پھر یہ نظام بہتر نہیں ہو سکتا۔ بینظیر شاہ کی اس گفتگو کے بارے کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ ناظرین، ڈی جی ایس پی آر نے ایک بیان دیا تھا، ہم آپ کے ساتھ وہ بیان بھی شیئر کریں گے، لیکن اس سے پہلے ہم خواجہ آصف کا ایک بیان آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ خواجہ آصف کا کہنا تھا پاکستان میں کوئی مثالی جمہوری حکومت نہیں، ہائیبریڈ ماڈل ہے، یعنی کہ پاکستان میں صرف سیاسی جماعتیں نہیں ہیں، یہ وہ جماعتیں نہیں ہیں کہ جنہیں عوام نے مینڈیٹ دیا ہے، یہ ووٹ کی پاور سے نہیں بنی ہوئی، بلکہ ان کے اندر باقی لوگ بھی شامل ہیں جو کہ سیاسی نہیں ہیں، یعنی کہ غیر سیاسی لوگ بھی شامل ہیں، جس میں خواجہ آصف کا واضح اشارہ اسٹیبلشمنٹ کی جانب ہے کہ یہ حکومت سیاسی جماعتوں اور اسٹیبلشمنٹ سے مل کے بنی ہوئی ہے۔ اس کو انہیں ہائیبریڈ ماڈل کا نام دیا تھا۔ اس کے بعد ڈی جی ایس پی آر نے ایک بیان دیا ہے جو کہ اس بات کی نفی کرتا ہوا نظر آتا ہے۔ ڈی جی ایس پی آر کا بیان ہے کہ مسلح افواج کو سیاست سے دور رکھیں۔ خواجہ آصف مسلح افواج کو سیاست میں گھسیٹ کے لانے کی کوشش کر رہے ہیں، تو ڈی جی ایس پی آر کا بیان ہے کہ سیاست سے فوج کو دور رکھا جائے۔ سیاست سے فوج کا دور ہونا بہت ضروری ہے۔ ملک کی بقا اسی بات کے اندر ہے کہ سیاست سے فوج بھی دور رہے اور سیاستدان بھی اپنے فیصلے خود کرنے کی صلاحیت پیدا کریں، تبھی یہ نظام آگے بڑھ سکتا ہے۔ لیکن خواجہ آصف اور ڈی جی ایس پی آر کی سٹیٹمنٹ میں بہت زیادہ اختلاف ہے، یہ دونوں سٹیٹمنٹس آپس میں ٹکراتی ہوئی نظر آتی ہیں۔ یہاں پہ ہم آپ کے سامنے عمران ریاض خان کی ایک سٹیٹمنٹ شیئر کریں گے۔ عمران ریاض خان کا کیا کہنا ہے؟ ڈی جی ایس پی آر نے جہاں پر کہا تھا کہ سیاست میں فوج کو انوالو نہ کیا جائے، تو وہیں پر ڈی جی ایس پی آر نے بی بی سی کو انٹرویو دیتی ہوئے ایک سٹیٹمنٹ دی تھی کہ پاکستان کے آئین اور قانون کے مطابق کسی کو بھی نہیں اٹھایا جا سکتا، کسی کو بھی غائب نہیں کیا جا سکتا، کسی کو بھی حبس سے بے جا میں نہیں رکھا جا سکتا۔ ہم آپ کے ساتھ عمران ریاض خان کی گفتگو شیئر کریں گے، مختصر سی گفتگو ہے۔ عمران ریاض خان یہاں پر کیا کہتے ہیں؟ بے جا میں رکھنا اور یہ چیزیں نہیں کرتے۔ میرے گھر پہ 2 دفعہ جو چھاپے مارے ہیں وہ انٹیلیجنس ایجنسیوں کے لوگوں نے مارے ہیں۔ آغا شیخ سرور کے گھر پہ جو آفیسر گیا تھا وہی میرے گھر پہ آیا تھا، اور کئی مزید گھروں پہ اسی آفیسر نے چھاپے مارے ہیں۔ ناظرین، آپ نے یہاں پر عمران ریاض خان کی گفتگو سنی، وہ بھی فوج کی طرف کلیم کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور ان کا کہنا ہے کہ جس پولیس افسر نے مجھے گرفتار کیا تھا وہی پولیس افسر آغا شیخ سرور کے گھر پر گیا اور انہیں بھی اسی شخص نے گرفتار کیا تھا۔ ناظرین، ایک جانب سیکیورٹی اداروں کا دعویٰ کرنا ہے کہ آئین اور قانون کے مطابق کسی کو نہیں اٹھایا جا سکتا، اور آئین اور قانون میں ایسا ہی ہونا چاہیے، کسی کو اب سے بے جا میں نہیں رکھا جا سکتا، تو پھر نظام میں گڑبڑ کہیں نہ کہیں پر موجود ہے جسے صحیح کرنے کی اشد ضرورت ہے۔ جب یہ نظام کے اندر کے مسائل ٹھیک ہو جائیں گے، نظام میں جو بھی چیز غیر آئینی ہے وہ ختم ہو جائے گی، تو نظام خود بخود ٹھیک ہو جائے گا۔ یہاں پر سب سے بڑی بالادستی آئین اور قانون کی ہونی چاہیے، عدالتوں کا سسٹم آزاد ہونا چاہیے، انصاف کی بنیاد پہ ملنا چاہیے، تو پھر پاکستان کی ریاست میں کوئی بھی مسئلہ باقی نہیں بچے گا۔ آپ اس سے اتفاق کرتے ہیں یا اختلاف کرتے ہیں، کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک بھی ضرور کیجیے گا۔ خدا ہم سب کو اور ہمارے وطن پاکستان کو اپنی زمان میں رکھے۔